आपका मेज़बान मुमताज़ शकरी आपकी खिदमत में हाजिर है और आप मेरा डिजिटल चैनल देख रहे हैं। अच्छा जी, आज जो है एक अहम टॉपिक लेकर आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर हुआ हूँ। आप ये आवाज़ें सुन रहे हैं, जिस तरह आवाज़ें दे रही कि ख़त्म करो जाली असम्बली ख़त्म करो। ये आवाज़ें गिलगित बल्तिस्तान से उठ रही है, ये आवाज़ें स्कर्दू से उठ रही है, ये आवाज़ें गिलगित सिटी से उठ रही है। लोगों का एक ही मुतालबा है, उनका मुतालबा कुछ इस तरह से है कि जो गंदम सब्सिडी खालिया जो है गवर्नमेंट ने ख़त्म कर दी है, वो दोबारा बहाल कर दी जाए। तकरीबन 29 दिन हो गए हैं, 29 दिन से तकरीबन पूरे गिलगित बल्तिस्तान में एहतजाज चल रहे हैं। तकरीबन हर सिटी में, हर ज़िले में जो है लोग घरों से निकले हुए सड़कों पे मौजूद है। और अब जो है जब 29 दिन ख़त्म हुआ तो अब 1 महीना तकरीबन होने वाला है, लोग जो है गिलगित की तरफ चल पड़े हैं। लोगों का ये मुतालबा है कि आप गंदम सब्सिडी ख़त्म करो या रिज़ाइन देकर जो जितने रहनुमा गिलगित असम्बली में बैठे हुए वो सारे रिज़ाइन करके घर चले जाएं। इसी इशू पर जो है आज हमने गुफ्तगू करने के लिए हमारे ख़ास मेहमान बुलाया है। हमारे साथ मौजूद है अब्दुल हुसैन आज़ाद साहब, एक मायना जर्नलिस्ट है। हम न्यूज़ के साथ तकरीबन पिछले 1-1.5 साल से वाबस्ता है। हम इनसे जो है आज इस इशू पर गुफ्तगू करेंगे। आज़ाद साहब, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। आज़ाद साहब, सबसे पहले ये बताएगा कि गिलगित बल्तिस्तान में जिस तरह जो है गंदम सब्सिडी ख़त्म की जा रही है, इसमें किसका हाथ है? क्या हमारी हुकूमत जो है बिल्कुल बेबस हो चुकी है, इनके हाथ में कुछ भी नहीं है? क्या सिर्फ जो है उनका काम इतना रह गया है कि आगे से अगर कोई लॉ आगे से पास हो के आए या आगे से कोई हुक्मनामा है तो इसको जो है आवाम तक पहुंचाना, क्या हुकूमत के पास इतना ही काम रह गया है? शुक्रिया मुमताज़ आपका कि आपने बहुत अहम इशू पर ये प्रोग्राम रखा है। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि ये इशू पाकिस्तान लेवल पे मीडिया में, खासकर मेन स्ट्रीम मीडिया में बिल्कुल भी कवरेज नहीं दी जा रही है, जो कि एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। जो कि हमारे यानी जो सहाफत है उसकी जो आज़ादी है, आज़ादी इजहार है, उस पे ऊपर बहुत बड़ा सवालिया निशान आ रहा है कि गिलगित बल्तिस्तान में गुज़िश्ता 30 दिनों से -10 टेम्परेचर पर लोग सरापा एहतजाज है अपने हुकूक के लिए, अपने राइट्स के लिए। लेकिन पूरा पाकिस्तान में कोई एक भी चैनल किसी एक भी हवाले से कोई भी कवरेज नहीं दे रहा है, जो कि पाकिस्तानी सहाफत पर बहुत बड़ा सवालिया निशान है। दूसरा, आपके सवाल की तरफ मैं बढ़ूंगा कि गंदम सब्सिडी के खात्मे में तमाम पॉलिटिकल पार्टीज का बुनियादी किरदार है। आप चाहे नून लीग के दौर से उठा लें, हुकूमत से ले लें, फिर जो पीटीआई की हुकूमत आई उसमें ले लें, फिर अभी जो ये हमारा एक निगरान सेटअप बना हुआ है, निगरान टाइप का एक सेटअप, कठपुतली हुकूमत है जिसके वज़ीर आला पता नहीं कौन से हैं, कहाँ से लाए गए हैं, हुकूमत क्या है, कौन चला रहा है, कौन सा इदारा किसको फीडबैक कर रहा है, कुछ पता नहीं है। ये इशू तकरीबन 10 सालों से आ रहा है। शुरू में तो गंदम के रेट मामूली बढ़ाया गया, फिर जो गंदम कोटा था उसमें कटौती की गई, आहिस्ता आहिस्ता आके अभी जो एक कठपुतली हुकूमत आई है, इनके दौर में एकदम से गंदम के रेट्स बढ़ाए गए हैं। हालांकि गंदम जो सब्सिडी है वो गिलगित बल्तिस्तान के लोगों का राइट है। ये अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के मुताबिक जो मुतनाज़ एरिया है जिनका फैसला भी होना बाकी है, वहाँ पे 37 चीज़ों की 37 अशिया पर सब्सिडी है। जब तो गिलगित बल्तिस्तान में सिर्फ गंदम पर सब्सिडी दी जा रही थी, वो भी खत्म किया गया है। तो लोग न सिर्फ गंदम को लेके, गंदम की सब्सिडी को लेके सरापा एहतजाज है, बल्कि अपने और भी दीगर हुकूक के लिए सरापा एहतजाज है। तो इस हवाले से वफाकी हुकूमत को संजीदा इक़दाम उठाने की जरूरत है, क्योंकि पाकिस्तान अभी उस नहज पे पहुंच चुका है जहां पे मजीद किसी बड़े सामने का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। पाकिस्तान के अंदरूनी मामला बड़े हद सत्ता तक कमजोर हो चुके हैं। फाइनेंशियली भी पाकिस्तान बड़े हद तक कमजोर हो चुका है। खारिजी मामलात में भी उनके साथ बड़े बड़े मसाइल पेश आ रहे हैं। ऐसे में पूरा गिलगित बल्तिस्तान एक आवाज हो के हर गिलगित के हर इलाके से, हर गाँव से, हर जिले से एक ही आवाज आ रही है और वो गिलगित की तरफ एक बहुत बड़ा मार्च हो रहा है। ये अगर इस मार्च के जो मुतालिबात हैं उसको पूरा नहीं किया गया तो इसका बहुत बड़ा असर पाकिस्तान पर पड़ेगा और उसका बहुत ज्यादा नुकसान उठाना पड़ेगा। बिल्कुल। आज़ाद साहब, मैं आपकी बात काट रहा हूँ, इसमें जो है बहुत सारे ऐसे वज़रा भी है जिनको जो है हमने मुंतखब किया, हमारे जो है लोगों ने हमने वोट दिया और जाके जो है वो असेंबली में बैठे हुए। अब ये जो है डिवाइड एंड रूल के बाद जो है हुकूमत करने की कोशिश कर रही है। अब जो है आप देखें बल्तिस्तान में हो या गिलगित में हो, वो इस तरह अफवाहें फैला रहे कि गिलगित वाले जो है जो हमने कीमतें बढ़ाई थी उन्होंने जो है उसको एक्सेप्ट कर लिया, लेकिन बल्तिस्तान वाले जो है इसको एक्सेप्ट नहीं
کر رہے. تو اس طرح جو ہے افواہیں پھیلا کر جو ہے ان کو ڈیوائڈ کر کے حکومت کرنے کی کوشش کر رہی ہے. اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ آپ کے جو جس طرح آپ کے مطالبات ہیں یہ کوئی جائز مطالبہ نہیں ہے, کیونکہ ظاہر ہے پچھلے تقریباً کئی سالوں سے 100 سالوں سے جب سے پاکستان بنا ہے تب سے لے کر اب تک جو ہے آپ کو سبسڈائز چیزیں فراہم کی جا رہی ہے. تو ظاہر ہے اس کے ساتھ ساتھ جو ہے قیمتیں بڑھتی جا رہی ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ قیمتیں بڑھ رہی ہے تو آپ کا یہ کوئی جائز مطالبہ نہیں ہے. کیا واقعی میں کوئی جائز مطالبہ نہیں ہے؟ گندم سبسڈی ہو گیا یا NFC ایوارڈ میں جو ہے جس طرح گلگت بلتستان کو فنڈ نہیں دیے جا رہے, تو کیا ان کے مطالبات جائز نہیں ہے آپ سمجھتے ہیں؟ میں تو جو موجودہ کٹپتلی نظام ہے گلگت بلتستان میں جو مخصوص رائز کیا گیا ہے اور جس کے چلانے والے کوئی اور ہیں, میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ پہلی دفعہ ان لوگوں نے گلگت بلتستان کے لوگوں کو موقع دیا کہ وہ تمام لسانی, مذہبی, علاقائی تمام مفادات کو, تمام نظریات کو, تمام تفرقوں کو بالائے طاق رکھ کر گلگت بلتستان کے لے کرتے ہوں. آج گلگت بلتستان کے کونے کونے سے ایک ہی صدا آ رہی ہے کہ بھائی ہمارے حقوق دو. اس حقوق میں صرف سبسڈی نہیں ہے, وہاں کی زمینوں کا جو سب سے بڑا معاملہ آ رہا ہے وہ ہے. گلگت بلتستان کے لوگوں کے ساتھ سب سے بڑی زیادتی یہ ہے کہ وہاں کے لوگ نہ زمینوں کی ملکیت رکھتے ہیں نہ ہی حق کے حاکمیت رکھتے ہیں. یہ دنیا کا کہیں پر بھی قانون نہیں ہے, اور دنیا کے کسی بھی علاقے میں آپ جا کر ریسرچ کریں کہ وہاں کے لوگوں کو یا تو حق حکمرانی ہوتا ہے یا تو حق ملکیت ہوتا ہے. لیکن پتہ نہیں, ہم پاکستان کی طرف سے جو بیانیت پیش کیا جا رہا ہے وہ بیانیہ یہ ہوتا ہے کہ گلگت بلتستان ہمارا آئینی حصہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, اقوام متحدہ کے مطابق اس کا فیصلہ ہونا باقی ہے, لیکن یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک علاقہ متنازع ہے, وہاں کے لوگ متنازع ہیں اور وہاں کی زمینیں آپ کی ریاست کی ہیں, وہاں کی زمینیں خالص سرکار ہیں اور اس میں سرکار جو چاہے بنائے, جو چاہے جس کو چاہے بھیجے, جہاں چاہے جو اپنی مرضی کے مطابق کرے. اور یہ دیکھیں آپ کشمیر میں جائیں, اپنا پنجاب میں جائیں, جہاں پر بھی جائیں, وہاں کی جو زمینیں غیر آباد ہیں وہ وہاں کی وہ آتی ہیں شمولیات میں آتی ہیں, اور وہ سندھ کی زمینوں پہ سندھ کے لوگوں کا حق ہوتا ہے, پنجاب کی زمینوں پہ پنجاب کے لوگوں کا حق ہوتا ہے, بلوچستان کی زمینوں پہ بلوچستان کے لوگوں کا حق ہوتا ہے. لیکن گلگت بلتستان کی زمینوں پہ گلگت بلتستان کے لوگوں کا حق نہیں ہے, وہ خالص سرکار ہے. علاقہ متنازع ہے, یعنی اقوام متحدہ کے مطابق اس کا فیصلہ ہونا باقی ہے. لوگ متنازع ہیں لیکن زمینیں کسی ہیں, ریاست کی ہیں, مطلب وہاں کے لوگ حق حکمرانی اور حق حاکمیت دونوں سے محروم ہیں. یہ یعنی عالمی سطح پر عالمی انسانی حقوق کی شدید پامالی کی جا رہی ہے وہاں پر. تو یہ میں یعنی کٹپتلی حکومت نے ایک اچھا موقع دیا جس نے بھی یہ اسٹریٹجی اختیار کی گندم سبسڈی کو ختم کر کے اب وہاں کے لوگ نہ صرف گندم سبسڈی بحال کرنے کے لیے نکلے ہیں, بلکہ 70 سالوں سے جو محرومیاں جن مسائل کا وہ شکار ہیں, جو بنیادی انسانی حقوق کے لیے میسر ہوئے ہیں, اس کے لیے یک آواز ہو گئی ہے. ٹھیک ہے آزاد صاحب, جیسا کہ آپ نے فرمایا تقریباً پچھلے 70 سالوں سے جو ہے گلگت بلتستان جو ان کے بنیادی حقوق ہے یا جو آئینی حقوق ہے اس سے بالکل محروم ہے. تو آپ کو لگ رہا ہے جس طرح جو ہے ہر سٹی سے آپ بلتستان ریجن سے دیکھیں, گلگت ریجن سے آپ دیکھیں, دیامر ریجن سے دیکھیں, تقریباً جو ہے بچہ نکلا ہے, ہر گھر سے جو ہے ہر فرد نکلا ہے, اور انہوں نے جو ہے یہ عہد کیا ہے کہ ہم جائیں گے گلگت تک جائیں گے اور وہاں سے جو ہے ہمارے مطالبات ہم منوائیں گے. کیا آپ کو لگ رہا ہے کوئی انقلاب دیکھ رہے ہیں اس میں جس طرح جو ہے لوگ نکل کے جا رہے ہیں؟ آپ آج جو ہے غالباً آپ نے دیکھا ہوگا کہ نگر سے بہت سارے تقریباً بتایا جا رہا ہے کہ 20,000 سے زائد جو ہے جو ریلی وہاں سے نکل کے آئی ہے. اس کے علاوہ جو ہے بلتستان سے بہت سارے لوگ نکل چکے ہیں. تو کیا آپ اس میں کوئی انقلاب بھی دیکھ رہے ہیں گلگت کی طرف جس طرح لوگ بڑھ رہے ہیں؟ یہ انقلاب ہی انقلاب ہے, کیونکہ تاریخ گلگت بلتستان میں یہ پہلی دفعہ میں نے جیسے پہلے بتایا تمام تر یعنی نظریات کے لوگ یکجان ہو کے مل کے گلگت بلتستان کی ایک قوم بن کے نکلے ہیں, ایک آواز بن کے نکلے ہیں, ایک نعرے کے پیچھے نکلے ہیں, اپنے منشور کے پیچھے نکلے ہیں. تو یہی سب سے بڑی کامیابی ہے. حکومت کو ان کے مطالبات ماننا پڑے گا. اگر حکومت ان کے مطالبات نہیں مانتی ہے, اگر وہ لوگ جو بڑی سطح پر پوری شدت کے ساتھ, پوری طاقت کے ساتھ سکردو سے گلگت, ہنگا سے گلگت, جیزر سے گلگت, استور سے گلگت, دیامر سے گلگت پیدل مارچ کر کے جا رہے ہیں, اگر ان لوگوں کو ٹھکرایا گیا تو کل وہ کوئی اور اقدام اٹھائیں گے. جب وہ جمہوری طریقے سے اپنے حقوق ماننے کے لیے روڈ پہ نکلے ہیں تو ان کے مطالبات کو قدر کی نگاہ سے دیکھا جائے اور ان کے ساتھ نیگوشیشن کر کے اگر ان کے معاملات حل نہیں کیے گئے تو کل ان کے پاس کون سا راستہ بچے گا؟ کہاں جائیں گے وہ؟ کہیں اور جانے سے تو نہیں, پھر کسی دوسرے راستے کی طرف وہ آگے بڑھیں گے اور مزاحمت کا راستہ شروع ہو جائے گا. تو ہمارے اداروں کو, ہماری ریاست کو اس معاملے میں بہت زیادہ سنجیدگی دکھانے کی ضرورت ہے, کیونکہ پاکستان اس وقت اندرونی اور چاروں طرف سے چیلنجز اور دہشت گردی کا شکار ہے. بلوچستان کے لوگوں نے ابھی تک پاکستان کا جھنڈا اٹھایا ہے, پاکستان کے ساتھ محیط وطن رہے ہیں, تو کم سے کم انہیں یہ موقع نہیں دینا چاہیے. اور دوسری بات یہ کہ پاکستان میں تو ان کی آواز دبائی جا رہی ہے میڈیا کی سطح پر, لیکن انٹرنیشنلی میڈیا یہ آواز
उजागर कर रहा है। आप देखें कि सबसे बड़ा सवाल निशानी होता है, फिर हम कहते हैं कि भारत हमारे खिलाफ प्रोपगंडे करता है, भारत हमारे खिलाफ प्रॉक्सी वार खेलता है। जब आप अपने लोगों का बयानिया दबाएंगे तो भारत इंटरनेशनल लेवल पे गिलगित बल्तिस्तान का मौक़िफ़ अपने अंदाज में पेश करेगा। कम से कम पाकिस्तानी मीडिया को भारत के उस काउंटर नैरेटिव के तौर पर गिलगित बल्तिस्तान के लोगों को पाकिस्तानी मीडिया कवरेज देना चाहिए, ताकि आलमी सतह पर एक तरफा जो नजरिया जा रहा है वो कम से कम ना जाए। तो मैं ये समझता हूँ कि गिलगित बल्तिस्तान के लोगों का सबसे बड़ा ये है कि कामयाबी है कि वो एक हुए हैं, और इससे बड़ी कामयाबी है कि रियासत को उनके आगे सर तस्लीम खम करना पड़ेगा। मैं तो समझता हूँ कि इखलाकी तौर पर गिलगित बल्तिस्तान के असम्बली को, वज़ीर-ए-आला को असम्बली रिजॉल्व करनी चाहिए, गवर्नर को अपने ओहदे से इस्तीफा देना चाहिए, तमाम मेंबरों को अपने ओहदे से इस्तीफा देना चाहिए, क्योंकि हमें पहले गिलगित बल्तिस्तान में बिल्कुल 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 बजा फरमा रहे। जिस तरह आपने फरमाया कि पाकिस्तान की मीडिया में बिल्कुल कवरेज नहीं है, जैसे कि हम देख रहे हैं तकरीबन 29-30 दिन हो गए, तकरीबन 1 महीना हो गया, पूरा गिलगित बल्तिस्तान जाम है। वहाँ पे जो है कारोबार नहीं है, वहाँ पे जो स्कूल्स बने, वहाँ पे जो दफातर है वो बने, हर तरफ जो है लोग घरों से निकले हुए सड़कों पे मौजूद थे, कोई कवरेज नहीं है नेशनल मीडिया में। सोशल मीडिया पे जो है वहाँ के जो मुकामी है वो सोशल मीडिया पे वीडियोस बना के उस पर डाल रहे थे, अदरवाइज जो है नेशनल मीडिया में कोई एक टिकर तक, एक खबर तक नहीं चली है। और हमारी खबरें हमारे दुश्मन मुल्क भारत में जो है हाईलाइट किया जाता है। वहाँ के नेशनल मीडिया में जो है उनको उनके बाकायदा उनके यहाँ जो है पैकेजेस बनाते हैं, बाकायदा न्यूज़ बुलेटिन में जो है वो सबसे आगे जो है हेडलाइंस में जो है वो उसको शामिल किया जाता है। और जैसा कि आपने फरमाया मुतालबात मंजूर करने होंगे, बिलफर्ज जैसे कि आप देख रहे तकरीबन पिछले 1 महीने से जो है एहतजाज चल रहा है, इसमें उनके मुतालबात मंजूर नहीं हुए, लोग सड़कों पे मौजूद हैं। अभी जिस तरह मार्च चल रहा है, और उन्होंने बाकायदा ये कहा भी है एक्शन कमेटी ने कि हम गिलगित जाएंगे, जाके जो है असम्बली का घेराव करेंगे। बिलफर्ज अगर मुतालबात मंजूर नहीं हुए, अगर असम्बली की जानिब से या वहाँ जो वज़ीर आला बैठे हुए या जो नुमाइंदे वहाँ है उन्होंने बिलफर्ज अगर मुतालबात नहीं माने, तो अगला स्टेप क्या होगा, नेक्स्ट ऑप्शन क्या होगा, मुजाहिरीन क्या करेंगे? मैंने आपको यही बताया कि अभी तक तो उन लोगों ने पुरअमन एहतजाज का रास्ता इख्तियार किया हुआ है, जमहूरी तर्ज पे इख्तियार किया हुआ है। यही देखो सबसे हुकूमत की सबसे बड़ी नाकामी क्या है, यानी रियासत की सबसे बड़ी नाकामी क्या है कि एक लोग पूरी जमे गफीर गिलगित बल्तिस्तान की पूरी अवाम यकजा होकर एहतजाज कर रही है, और उस एहतजाज को आप नेशनल मीडिया पर बिल्कुल कवरेज नहीं दे रहे हो। साथ ही मकामी सतह पर गिलगित बल्तिस्तान में तमाम नेटवर्क सर्विसेज बंद है, मोबाइल सर्विस बंद है, इंटरनेट गुज़िश्ता 2-3 दिनों से बंद किया गया है, लोग शदीद तरीके से सफर हो रहे हैं। तो इसका ये होगा कि इसका बड़े इम्पैक्ट पड़ेगा लोगों के ऊपर। लोग जो है उम्मीद लेकर आए हैं, जोश लेकर आए हैं, वतन से मोहब्बत का जो जज्बा रखते हैं, ठीक है, लेकिन कम से कम अगर इनके मुतालिबात मंजूर ना हुए तो वो हर्ट होंगे, लोग जो बात होंगे, तो लोग किसी दूसरी तरफ भी अपना रुख कर सकते हैं। गिलगित बल्तिस्तान के लोग अभी तक वतन से वफादारी उनके यानी खून में, रगों में खून की तरह दौड़ रहा है। अगर उनके जो मुतालिबात हैं वाज़ेह हैं, जायज़ हैं, बिल्कुल जायज़ हैं। देखें, अगर मैं आपको इस दफ़ा ये गिलगित बल्तिस्तान में जो एहतजाज हो रहा है उसके मुतालिबात क्या रखे गए हैं, जो चार्टर ऑफ डिमांड में क्या क्या रखा गया है, वो अगर वो बता दूं कि सब्सिडी बहाल किया जाए, एनएफसी तर्ज का मालियाती हिस्सा गिलगित बल्तिस्तान को दिया जाए, ठीक है। उसके अलावा ये जो गिलगित की जो जमीनें हैं जिन्हें रियासती मलकियत समझ के हर जगह उठाया जाता है, उसकी मलकियत गिलगित बल्तिस्तान के लोगों को दी जाए। फिर गिलगित बल्तिस्तान की जो असम्बली है कठपुतली, उसको कम से कम एक आइन साज, कानून साज असम्बली के तौर पर दिया जाए। और इस तरह के तकरीबन 15 मुतालिबात हैं, तमाम मुतालिबात जायज़ हैं, तमाम मुतालिबात रियासत मंजूर कर सकती है। रियासत के लिए कोई बड़ा काम नहीं है मुतालिबात को मंजूर करना, लेकिन पता नहीं रियासत क्यों चाहती है कि लोग उस तरफ बढ़े जिस तरफ लोग बढ़ना नहीं चाहते हैं। लेकिन आखिर में आकर फिर वही बात होगी कि जब लोगों के ऊपर आप तमाम दरवाजे बंद कर देंगे तो फिर वो तीसरा दरवाजा खोलने पर मजबूर होंगे। मतलब बागी कोई अपनी चाहत से, अपनी मर्जी से या अपनी खुशी से कोई बागी बनना नहीं चाहता। बागी रियासत का जबर, इदारों का जबर लोगों को बगावत पर मजबूर करता है। तो कम से कम यानी मेरी हुकूमत से, वफाकी हुकूमत से, हमारे मुख्तदर इदारों से ये गुजारिश है कि कम से कम लोगों को इस नहज में ना पहुंचाया जाए कि वो किसी और जाविये पे सोचना शुरू करें और किसी और तरफ मार्च करना शुरू करें, फिर आपकी बेबसी होगी वहाँ पर जाकर। ठीक है। आज़ाद साहब, वक्त की कमी है, लास्ट कमेंट आप जो है आवाम को क्या पैगाम देना चाहेंगे? जिस तरह मुजाहिरीन सड़कों पे है, तकरीबन पिछले 1 महीना हो गया स्कर्दू में या गिलगित रीजन में, हर पूरे गिलगित बल्तिस्तान में तकरीबन 75 से 70 लाख की जो आबादी है, सब जो है बच्चा जो है सड़कों पे मौजूद है। उनका एक ही मुतालबा है कि गंदम सब्सिडी बहाल की जाए और हमारे जितने भी मुतालबात हैं वो मंजूर किए जाए। क्या पैगाम देना चाहेंगे आवाम को?
عوام کے لیے میرا پیغام یہی ہے کہ گلگت بلتستان کے لوگ یعنی وہ کہتے ہیں نا کہ دیر آئے درست آئے، بہت دیر سے اٹھے ہیں لیکن صحیح سمت اٹھے ہیں، صحیح جانب اٹھے ہیں، صحیح سمت قدم اٹھایا ہے. یہ قدم بہت پہلے اٹھانا چاہیے تھا لیکن ہم نے نہیں اٹھایا ہے. تو آپ یقیناً اچھے راستے پر ہیں، آپ اپنے راستے پر قائم رہیں، مضبوط رہیں، کیونکہ یہ آپ کی نسلوں کا یعنی مستقبل کا واسطہ ہے. اگر ہم آج خاموش رہے تو ہماری نسلیں بھگتیں گی، ہماری نسلوں کی نسلیں بھگتیں گی. اس لیے یہ قدم ہمیں اٹھانا تھا، اٹھایا ہے اور اس پہ ہمیں قائم رہنا چاہیے. اور گلگت بلتستان کے تمام لوگوں کو، گلگت بلتستان کے خاص کر میں گلگت بلتستان سے اور جہاں پر بھی ملکی سطح پر اور عالمی سطح پر جہاں پر بھی گلگت بلتستان کے نوجوان، یوتھ، طلبا اور صحافی جو بھی انٹلیکچوئلز ہیں، میں انہیں کہوں گا کہ گلگت بلتستان کے اندر یعنی اس وقت کڑا وقت آ چکا ہے، وہاں پر ساری انٹرنیٹ سروسز بند ہیں. تو کم سے کم سوشل میڈیا میں ہم باہر سٹیز میں رہنے والے لوگ گلگت بلتستان کے اس عوامی احتجاج کی آواز بنے اور اس آواز کو مان کر نہ پڑنے دیں اور اس آواز کی گونج عالمی سطح تک پہنچائیں تاکہ یہ جو متعلقہ ادارے ہیں کم سے کم وہ ان لوگوں کے مطالبات کو تسلیم کرنے پر راضی ہو جائیں. تو گلگت بلتستان کے لوگوں کے لیے ایک ضروری بات یہ ہے کہ حکومت اور کچھ ادارے اور کچھ وفاقی حکومت کے زر خرید غلام مختلف خبریں پھیلا کے آپسی انتشار کو ہوا دینے کی کوشش کر رہے ہیں، چاہے وہ مذہبی ہو، چاہے وہ علاقائی ہو، چاہے وہ لسانی ہو. تو ہمیں ان تمام تفرقوں سے بالا اطاق ہو کے گلگت بلتستان کے روشن مستقبل کے لیے اس احتجاج کو مانی خیز بنانا ہے اور حتمی مرحلے تک لے جا کے کامیابیوں کو سمیٹنا ہے. ٹھیک ہے آزاد صاحب، بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا. ناظرین، ہمارے ساتھ موجود تھے سینئر صحافی محمد عبدالحسین آزاد صاحب. وہ اپنی جو ہے قیمتی رائے دے رہے تھے اور یہ بتا رہے تھے کہ آپ نے حقوق کیسے حاصل کرنا ہے. جس طرح جو ہے 1 مہینے سے پورے گلگت بلتستان میں لوگ سڑکوں پہ، اور کہا جاتا ہے نا کہ آپ جب تک اپنے حقوق چھینیں گے نہیں، کوئی آپ کو حقوق نہیں دے گا، کوئی آپ کو جو ہے لقمہ تک نہیں دیں گے جب تک آپ اس کے لیے ڈیسائیڈ نہیں کریں گے، آپ جنگ نہیں لڑیں گے، آپ آگے نہیں بڑھیں گے. اور گلگت بلتستان کے عوام کی بھی یہی ذمہ داری ہے کہ آپ گلگت تک جائیں، جا کے پروٹیسٹ کریں، ریکارڈ کریں اپنے پروٹیسٹ، اور جو جس طرح اسمبلی وہاں موجود ہے یا جو رہنما جو ہے وہاں موجود ہے ان تک آپ پیغام پہنچائیں. آپ جو ہے اپنے حقوق کے لیے جنگ لڑیں. جب تک آپ لڑیں گے نہیں، آپ کے حقوق جو ہے آپ کو کوئی نہیں دیں گے. آج کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان ممتاز شگری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.